सब्सक्राइब कीजिए। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, सूरह दुखान की जिन आयात की तिलावत का मैंने शर्फ हासिल किया, उसका तर्जमा समाअत फरमाएं। कसम रोशन किताब की, बेशक हमने इसे बरकत वाली रात में उतारा, बेशक हम डर सुनाने वाले हैं और इसमें बांट दिया जाता है हर हिकमत वाला काम। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, इस आये करीमा में लैलतुम मुबारका जो फरमाया गया, इससे मुराद शब कद्र है या शब बरात। तो जमहूर उलमा अव्वल के कायल हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने फरमाया हमने इसको लैलतुल कद्र में नाजिल किया। तफसीर जलालैन में है कि इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका हिया लैलतुल कद्र औ लैलतुन निस्फ मिन शाबान, यानी ये लैलतुल कद्र है या शाबान की 15वीं शब। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, औ लैलतुन निस्फ मिन शाबान के तहत तफसीर सावी हाशिए जलालैन में हजरत इकरमा रदी अल्लाह ताला अन्हु और एक जमात का कौल है कि लैलतुम मुबारका की तफसीर शब बरात से, जब एक सहाबी और दिगर हजरात से मरवी है तो इसको बिल्कुल गलत और बातिल तो नहीं कहा जा सकता। यानी हजरत इकरमा और एक जमात जो सहाबा की है वो लैलतुल मुबारका से मुराद निस्फ शाबान की रात को लेते हैं। इसलिए अगर एक सहाबी का भी इस सिलसिले में कौल मिलता हो तो इससे उस रात की अजमत और उस रात से मुराद लैलतुल मुबारका से मुराद निस्फ शाबान की रात मुराद ली जा सकती है। यानी इससे मुराद ये है कि कुरान मुक़द्दस से भी 15वीं शब की फजीलत साबित होती है और शब बरात की अजमत का जिक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ल जलालुहु ने कुरान मुक़द्दस में बयान फरमाया। और लैलतुल मुबारका से मुराद लैलतुल निस्फ शाबान लेकर हजरत इकरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसी तरफ गए और आपने इसकी तफसीर के अंदर ये बयान फरमाया। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से मरवी है, वो कहते हैं बेशक अल्लाह ताला शब बरात में फैसले फरमाता है और उन्हें मुतअल्लिका असहाब यानी फरिश्तों के सुपुर्द शब कद्र में फरमाता है, फरिश्तों के सुपुर्द शब कद्र में फरमाता है। और यही तावील इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारका में, यानी हमने इसको लैलतुल मुबारका में नाजिल किया के बारे में भी की गई है कि शब बरात से उसका नुज़ूल शुरू हुआ और शब कद्र में तमाम हुआ। यानी लोहे महफूज से दफ्तर मलाइका में इस तरह दोनों रिवायात में तदबीर हो जाती है। यानी लोहे महफूज से निस्फ शाबान से ये सिलसिला शुरू होता है और इसका मामला शब कद्र तक चलता है। यानी इसमें ये बात भी वाज़ेह तौर पर समझ में आई कि दोनों रातें इससे मुराद ली जा सकती हैं और इसमें कोई मुज़ायक़े की बात कतई तौर पर नहीं है। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, हजरत अल्लामा अहमद सावी हाशिए जलालैन में फरमाते हैं कि एक कौल ये है कि लोहे महफूज से लिखने की इब्तिदा शब बरात में होती है
اور شب قدر میں سب کچھ لکھ کر فرشتوں کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ چنانچہ رزق کا نوشتہ حضرت میکائیل علیہ السلام کے سپرد کر دیا جاتا ہے اور جنگوں کا نوشتہ حضرت جبریل امین علیہ السلام کو دے دیا جاتا ہے۔ یوں ہی زلزلے، بجلیاں اور دھسانے کے احکام اور رزق کا نوشتہ اسماعیل علیہ السلام، یہ آسمان کے سب سے بڑے فرشتے ہیں، ان کے سپرد کر دیا جاتا ہے، جو آسمان دنیا کے مالک ہیں اور آپ ایک زبردست فرشتہ ہیں۔ اور مصائب کا نوشتہ ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام کو دے دیا جاتا ہے۔ یہ باتیں آپ نے سماعت فرمائی۔ اب آپ سنیں کہ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، جب اس رات کے اندر رزق کے حوالے سے، زندگی اور موت کے حوالے سے، آفات و بلیات کے حوالے سے، ان ساری چیزوں کے حوالے سے نوشتوں کو فرشتوں کے سپرد کر دیا جاتا ہے، تو آقا کریم رؤوف و رحیم علیہ التحیۃ و تسلیم سے اسی سلسلے میں صحابہ کرام علیہم الرضوان نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ ماہ رمضان المبارک میں سب سے زیادہ روزے عام مہینوں کے مقابلے میں ماہ رمضان کو چھوڑ کر اتنے زیادہ روزے رکھنے کی وجہ کیا ہے کہ دیگر مہینوں کے مقابلے میں ماہ شعبان المعظم میں آپ زیادہ روزے رکھتے ہیں؟ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں چاہتا ہوں کہ جب فرشتے میرا نوشتہ لکھیں اور جب فرشتے میری زندگی کے متعلق کچھ لکھیں تو میں اس حال میں رہوں کہ روزے کی حالت میں رہوں اور فرشتے میرے حوالے سے لکھتے چلے جائیں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ایک سوچ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا فرمائی، اور وہ سوچ یہ ہے کہ اے روئے زمین پر بسنے والے غلامان رسول، تم اپنی زندگی کو ہمیشہ نیکیوں میں گزارو، اللہ عز و جل اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں گزارو، اس لیے کہ معصوم فرشتے تمہارے نام اعمال کو لکھ رہے ہوتے ہیں، اس لیے جب تم نیکی کرو گے تو نیکی کے فرشتے نیکیاں لکھیں گے، اور ظاہر سی بات ہے کہ جب وہ نیکیاں لکھیں گے تو نیکوکار کی نیکی کو دیکھ کر فرشتے خوش ہو جاتے ہیں اور ان کو لکھنے میں خوشی محسوس ہوتی ہے۔ تو جب لکھنے والے فرشتے کو خوشی ہوتی ہے تو جس کے لیے نیکی کر رہے ہو وہ رب کتنا خوش ہو رہا ہوگا، اور اس کے پیارے حبیب ارواحنا فدا صلی اللہ علیہ وسلم کتنے خوش ہو رہے ہوں گے۔ ہماری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے۔